Go. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिर कार तालिबान ने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लिया। हम इसके बारे में क्या जानते हैं? अफ़गानिस्तान में क्या हो रहा है? लोग मुल्क से क्यों भाग रहे हैं? काबुल हवाई अड्डे पर क्या हुआ? तालिबान काबज़ क्यों हुए? अफ़गानिस्तान के सदर का क्या हुआ? बाइडन ने क्या कहा? लोग साइगोन के गिरने से अफ़गानिस्तान का मुआवज़ा क्यों कर रहे हैं? ख़वातीन के लिए तालिबान का इक़्तिदार में आने का क्या मतलब है? क्या एक बार फिर तालिबान अलकायदा को पनाह देंगे? और आने वाले दिनों में अफ़गानिस्तान में क्या होने जा रहा है? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम अमूर का जायज़ा लेंगे। नाज़रीन, 2 दहाइयों पर मबनी महंगी तरीन जंग के बाद अमरीकी अफवाज के इनखला को मुकम्मल होने के 2 हफ्ते कबल ही तालिबान ने अफ़गानिस्तान में इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर लिया। तालिबान ने मुल्क भर में धावा बोला और कुछ ही दिनों में तमाम बड़े शहरों पर काबज़ हो गए। हालांकि अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस को अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने भरपूर तरबियत देकर तैयार किया था। तालिबान जो 1990 की दिहाई के आखिर में मुल्क को चला रहे थे, उन्होंने अफ़गानिस्तान का कंट्रोल दोबारा हासिल कर लिया। 2001 में अमेरिका की क़यादत में अफ़गानिस्तान पर हमलों ने तालिबान को इक़्तिदार से बेदखल किया, लेकिन मगरबी हमायत याफ्ता हुकूमत जो मुल्क को 20 सालों से चला रही थी, चंद दिनों में ही गिर गई। अफ़गान बाशिंदे मुस्तक़बिल से खौफज़दा होकर हवाई अड्डे की तरफ दौड़ पड़े, जो मुल्क से बाहर जाने वाले आखिरी रास्तों में से एक है। बहुत से लोग फ़िक्रमंद हैं कि मुल्क में अफरा तफरी फैल चुकी है और तालिबान उन लोगों से बदला लेंगे जिन्होंने अमरीकी हुकूमत के साथ काम किया। बहुत से लोग इसलिए भी डर रहे हुए हैं कि तालिबान इस्लामी कवानीन की सख्त तशरीह करके वो अफ़गानिस्तान में 1996 से 2001 तक का दौर वापस ले आएंगे। फिर उसके बाद ख़वातीन को स्कूलों में जाने या घरों से बाहर काम करने से रोक दिया जाएगा। उन्हें गैर मामूली बुर्का पहनना पड़ेगा और जब वो बाहर निकलेंगी तो एक मर्द रिश्तेदार उनके साथ होगा। इससे पहले तालिबान ने मौसीकी पर पाबंदी आयद कर दी थी, चोरों के हाथ काट दिए थे, लेकिन तालिबान ने हालिया बरसों में खुद को एक इत्तेदाल पसंद कुव्वत के तौर पर पेश करने की कोशिश की है। उन्होंने ख़वातीन के हकूक़ का एहतराम करने का वादा किया है, उन लोगों को माफ़ कर दिया जो उनके ख़िलाफ़ लड़े, और उन्होंने अहद किया है कि अफ़गानिस्तान को किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ हमलों के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। लेकिन बहुत से अफ़गान इन वादों पर यकीन करने को तैयार ना हैं। काबुल हवाई अड्डे पर हज़ारों अफराद पहुँच गए और फ़ौजी जेट से लटक गए और गिरकर मौत के मुंह में चले गए। अमरीकी फ़ौजियों ने हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया और हवाई फायरिंग की। अमरीकी हुकाम ने बताया कि अफरा तफरी में कम अज़ कम 7 अफराद हलाक हुए हैं। क्योंकि अमरीकी फ़ौजियों का इनखला महीने के अख्ताम तक मुकम्मल हो जाएगा, अमरीका कई सालों से अफ़गानिस्तान में लड़ी जाने वाली इस सबसे तवील जंग से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी फ़ौजियों ने 9/11 के हमलों के बाद अफ़गानिस्तान पर अलकायदा को ख़त्म करने के लिए जंग मुसल्लत की। अमेरिका का कहना है कि तालिबान अलकायदा की पुष्टपनाही कर रहे थे, लेकिन अमरीकी हमले अफ़गानिस्तान को कंट्रोल करने में नाकाम रहे। जैसे ही अमरीकी तवज्जो इराक़ पर मुंतकिल हुई, तालिबान को दोबारा इकट्ठे होने का मौका मिल गया और हालिया बरसों में अफ़गान दही इलाक़ों में उन्होंने बहुत ज़्यादा ताकत हासिल कर ली। गुज़श्ता साल सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तालिबान के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत करने के मंसूबे का ऐलान किया, जिसमें तालिबान से अमरीकी फ़ौजियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ महदूद करने का अहद लिया गया। सदर जो बाइडन ने ऐलान किया कि आखिरी फ़ौजी भी अगस्त के अख्ताम तक अफ़गानिस्तान छोड़ देगा। जैसे जैसे हतमी तारीख करीब आ रही है, तालिबान ने शहर के बाद शहरों पर बिजली की रफ्तार से मुल्क भर पर कब्ज़ा कर लिया है। अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी की बड़ी वजह करप्शन थी। अमेरिका और इसके नेटो इत्तेहादियों ने 2 दहाइयों तक अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस को तरबियत देने पर अरबों डॉलर खर्च किए, लेकिन मगरबी हमायत याफ्ता
حکومت نے بدعنوانی کی حد کر دی تھی۔ کمانڈروں نے فوجیوں کی تعداد کو بڑھا چڑھا کر بتایا تاکہ زیادہ سے زیادہ وسائل پر قبضہ کر سکیں، اور میدان میں فوجیوں کو اکثر گولہ بارود، سامان، یہاں تک کہ کھانے پینے کی کمی کا بھی سامنا تھا۔ ان کے حوصلے ٹوٹ گئے جب یہ واضح ہو گیا کہ امریکہ افغانستان سے انخلا کر رہا ہے، جیسا کہ حالیہ دنوں میں طالبان نے تیزی سے پیش قدمی کی۔ مختصر لڑائی کے بعد افغان افواج نے ہتھیار ڈال دیے اور طالبان نے کابل اور قریبی صوبوں پر لڑائی کے بغیر ہی قبضہ کر لیا۔ صدر اشرف غنی بھاگے، انہوں نے چند عوامی بیانات داغے، اور اتوار کو جیسے ہی طالبان دارالحکومت پہنچے، غنی نے افغانستان کو چھوڑ دیا اور کہا کہ انہوں نے مزید خون خرابے سے بچنے کے لیے جانے کا انتخاب کیا۔ یہ واضح نہیں ہے کہ وہ اب کہاں پر چھپے ہوئے ہیں۔ بائیڈن نے اعتراف کیا کہ افغان حکومت کا اتنی جلدی گر جانا توقع سے باہر ہے، لیکن یہ کہ وہ امریکی فوجیوں کے انخلا کے اپنے فیصلے کے پیچھے مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ ناظرین، 1975 میں شمالی ویتنامی افواج کے سامنے سائگون کا زوال ویتنام کی جنگ کے خاتمے کا نشان تھا۔ یہ ہزاروں امریکیوں اور ان کے ویتنامی اتحادیوں کو ہیلی کاپٹروں کے ذریعے شہر سے باہر لے جانے کے بعد شکست کی ایک پائیدار علامت بن گیا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے افغانستان کے ساتھ کسی بھی قسم کے موازنے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ ظاہر ہے کہ سائگون نہیں۔ افغانستان میں آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے، یہ بات صحیح طور پر واضح نہیں۔ طالبان کا کہنا ہے کہ وہ دوسرے دھڑوں کے ساتھ مل کر ایک جامع اسلامی حکومت بنانا چاہتے ہیں۔ وہ سابق حکومت کے رہنماؤں سمیت سینئر سیاستدانوں کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ انہوں نے اسلامی قانون نافذ کرنے کا وعدہ کیا ہے، لیکن خواتین کو اپنی حکومت میں شامل ہونے کی ترغیب بھی دیں گے، اور کہا ہے کہ وہ کئی دہائیوں کی جنگ کے بعد عام زندگی کی طرف واپسی کے لیے گامزن ہیں۔ لیکن بہت سے افغان طالبان پر عدم اعتماد کرتے ہیں اور انہیں خدشہ ہے کہ ان کی حکمرانی پرتشدد اور جابرانہ ہوگی۔ ہزاروں قیدیوں کی رہائی اور سیکیورٹی فورسز کے طالبان کی پیش قدمی کے پیش نظر بھاگ جانے کے بعد افغانستان کی سیکیورٹی کے حالات خراب ہونے پر بھی پریشان ہیں۔ بہت سے لوگوں کو خدشہ ہے کہ خواتین کے حقوق کو دوبارہ سلب کر لیا جائے گا۔ طالبان کے خاتمے کے بعد سے افغان خواتین نے بڑی کامیابی حاصل کی تھی۔ بہت سے لوگ پریشان ہیں کہ وہ ایک بار پھر عورتوں کو اپنے گھروں تک محدود کر دیں گے۔ طالبان نے کہا ہے کہ اسلامی قوانین کے تحت خواتین کے حقوق کا احترام کیا جائے گا۔ کیا ایک بار پھر طالبان القاعدہ کو پناہ دیں گے؟ اس سوال کے جواب میں کہا جا رہا ہے کہ طالبان نے وعدہ کیا ہے کہ افغانستان کو دوسرے ممالک پر حملوں کے اڈے کے طور پر استعمال نہیں ہونے سے روکیں گے۔ یہ ایک اہم امریکی مطالبہ ہے جو 2020 کے امن معاہدے میں شامل کیا گیا ہے، لیکن امریکی فوجی حکام پریشان ہیں۔ اس سال کے شروع میں پینٹاگون کے اعلیٰ رہنماؤں نے کہا تھا کہ القاعدہ جیسا شدت پسند گروہ افغانستان میں دوبارہ پیدا ہو سکتا ہے، اور حکام اب خبردار کر رہے ہیں کہ اس طرح کے گروہ توقع سے کہیں زیادہ تیزی سے پھیل سکتے ہیں۔ دوسری طرف پچھلی 20 سالوں میں تکنیکی ترقی نے امریکہ کو یمن اور صومالیہ جیسے ممالک میں مشتبہ عسکریت پسندوں کو نشانہ بنانے کے قابل کر دیا ہے، جہاں اس کی مستقل فوج بھی موجود نہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے طالبان نے 11 ستمبر کے حملوں میں اپنے کردار کی بھاری قیمت چکائی، اور ممکنہ طور پر امید ہے کہ وہ دوبارہ اس سے بچیں گے کیونکہ وہ اپنی حکمرانی کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں۔ افغانستان اسلامک اسٹیٹ گروپ سے وابستہ رہ چکا ہے، جس نے حالیہ برسوں میں شیعہ اقلیت کو نشانہ بناتے ہوئے خوفناک حملے کیے ہیں۔ طالبان نے اس طرح کے حملوں کی مذمت کی ہے اور دونوں گروہ ایک دوسرے کے خلاف سرزمین پر لڑ رہے ہیں، لیکن یہ دیکھنا باقی ہے کہ آیا طالبان کی حکومت
IS کو دبانے کے قابل ہوگی یا نہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ معلومات سے بری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔